अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ बिंदिया, फ़िल्म टेलीविज़न एंड थिएटर एक्ट्रेस एंड सिंगर फ्रॉम पाकिस्तान। आज हम जिस मौजू पे बात करना चाहेंगे वो है पामिस्ट्री विद अकबर सरहदी। अकबर सरहदी साहब बहुत ही प्यारे पामिस्ट हैं, बहुत ही सही बताते हैं। हाथ देखते हैं तो बस आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा, इस कदर सही बातें बताते हैं। हमारा हाथ देखा था तो हमें यकीन नहीं आया था कि इन्होंने तो ऐसी वो सारी बातें बता दी हैं जो किसी को भी नहीं पता था। तो हम गारंटी के साथ कह सकते हैं, आप इनसे रब्ता कीजिए। पामिस्ट्री विद अकबर सरहदी ये यूट्यूब चैनल है, इसको आप लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आप इनसे एक सवाल मुफ्त में पूछ सकते हैं। बाकी अपना पूरा हाथ दिखाने के लिए आप इनसे रब्ता करें और इनके चार्जेस बिल्कुल ज़्यादा नहीं हैं, बड़े मुनासिब हैं, कोई भी इनसे रब्ता कर सकता है। यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। और आज जो टॉपिक हम लेकर आए हैं वो ये है कि मर्द के हाथ में बेऔलादी की अलामत या औरत के हाथ में बेऔलादी की अलामत वो कौन सी होती है। अगर आपके हाथ में ये अलामत है तो आप उसका अजनी इलाज भी करवा सकते हैं, इंशाअल्लाह अज़ीज़ उससे फ़ायदा भी होगा। और इलाज कोशिश कीजिएगा किसी अच्छी जगह से कराएं तो फ़ायदा होगा। कुछ अर्सा पहले की बात है कि हम 7 शरीफ जा रहे थे तो एक गाड़ी हमने बुक की, तो 3-4 दोस्त हम उस गाड़ी में बैठ गए। जाते जब हाईवे पे खाने के लिए रुके एक जगह खाना खाने के लिए, तो हम जो बातें कर रहे थे तो ड्राइवर ने देखा कि ये शख्स हाथ देखता है, तो उसने मुझे कहा जी मेरा भी हाथ देखो। मैंने कहा आप तो हमारे साथ हो ना, हम एक दिन 2 दिन 7 में रहेंगे तो आप हमारे साथ हो, इंशाल्लाह आपका हाथ देख लूँगा। कह रहा था अभी थोड़ा सा देख लो। मैंने कहा भाई मैं आपका हाथ देख लूँगा, जब कह दिया आपको आप हमारे साथ हो, जब तक हाथ ना देखो आप मत जाइएगा। बोला ठीक है। जब हम 7 पहुँचे और जाके हमने वहाँ होटल में कमरा लिया और वहाँ रहने लगे और हाज़री दी मज़ार पे। वहाँ से जब वापस आए तो ये शख्स उस वक़्त अकेला बैठा था, हमारे जो दूसरे दोस्त थे वो मज़ार पे थे और ये अकेला था। मैं वहाँ से वापस आ गया। इसने मुझे अपना हाथ दिखाया, बोला मेरा हाथ देखो। मैंने जब इसका हाथ देखा तो मैंने इससे कहा कि तुम्हारा कोई ऑपरेशन वगैरह हुआ था क्या? कहने लगा कि हाँ ऑपरेशन हुआ था। तो मेरे हाथ में आप ये देखें कि औलाद है या नहीं है। तो मैंने कहा भाई आपके हाथ में औलाद की अलामत मुझे तो नज़र नहीं आती और आपके हाथ में औलाद की अलामत नहीं है। और ऑपरेशन किस चीज़ का हुआ था? तो उसने कहा जी हर्निया का ऑपरेशन हुआ था। तो मैंने कहा फिर क्या हुआ? बोला हर्निया का ऑपरेशन हुआ, उसके बाद कुछ ही टाइम बाद शादी हो गई और शादी को आज 7 से 8 साल हो चुके हैं, कोई औलाद नहीं है। क्या मेरे नसीब में कोई औलाद है या नहीं है? मैंने कहा प्यारे भाई आपके हाथ में जो एक निशान बना हुआ है इससे तो यही ज़ाहिर होता है कि आपकी औलाद नहीं होगी। तो इस तरह हमारी उससे बात हुई तो उसने कहा इसका कोई हल? मैंने कहा हल तो यही है कि आप जो ना किसी अच्छे डॉक्टर से इलाज करवाएं, किसी अच्छी जगह से इलाज कराएं, क्योंकि अल्लाह ताला ने ऐसी कोई बीमारी नहीं बनाई कि जिसका इलाज ना हो या इलाज नामुमकिन हो। अल्लाह ताला ने बीमारी तो एक बनाई है लेकिन इलाज उसका 101 बनाया है। तो आप भी कोई इलाज करवाएं तो आप ठीक हो जाएंगे। तो मैं सबसे पहले उनका हाथ आपको बना के बताता हूँ और उसके बाद फिर हम दूसरी बातें करेंगे। तो ये उनके हाथ पे जो अलामत थी वो इस तरह की थी कि ज़िंदगी की जो लकीर है वो बिल्कुल इसी तरह की थी जो मैंने स्क्रीन पे ये बनाई हुई है। बिल्कुल इसी तरह से ज़िंदगी की लकीर उनके हाथ में थी, ठीक है। और उसके बाद उनके हाथ में दिमाग की लकीर जो है वो ये इस तरह की थी और दिल की जो लकीर है वो इस तरह की लकीर थी। यानी लकीरें उसकी साफ़ थी और अच्छी लकीरें थी। और जो किस्मत की लकीर थी वो ये लकीर थी। और किस्मत की लकीर के साथ जो सेहत की लकीर थी वो इस तरह की लकीर थी। और यहाँ से एक लकीर जाकर यहाँ पर एक किरास पर जाकर ख़त्म होती थी। ये इस तरह का किरास बना हुआ था और वहाँ पे जाकर ख़त्म होती थी। इस किरास का मतलब ये है कि अगर ये किसी औरत के हाथ में हो तो उसकी औलाद नहीं होती, और अगर किसी मर्द के हाथ में हो तो उसकी भी औलाद नहीं होती। हाँ प्रॉब्लम ये होती है कि हर्निया वगैरह कोई ऐसा ऑपरेशन कराते हैं उसमें कोई नस है या कुछ ऐसा है वो बंद हो जाता है। मेडिकल वाले इसको सही समझते होंगे कि वो जो ना वो कट जाती है, ये कुछ ऐसा होता है जिससे औलाद पैदा करने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। और अगर आपके हाथ में या अल्लाह ना करे कि आपके हाथ में ऐसी कोई लकीर हो
یا آپ کے کسی دوست یا کسی جاننے والے کے ہاتھ میں اگر ایسی لکیر ہے، یہاں سے ایک لکیر آ کے کراس پر ختم ہوتی ہے، جنہیں اسٹار نما بنا کر ختم ہوتی ہے، تو یہ وہ لکیر ہے کہ یہ سمجھیں کہ بے اولادی کی علامت ہے۔ تو اس کا علاج ممکن ہے، اگر آپ علاج کروائیں کسی ایسے ڈاکٹر سے تو علاج ہو سکتا ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھا بے اولاد مرد یا عورت کے ہاتھ میں لکیر۔ اور جب 2 یا 2.5 سال کے بعد میری اس شخص سے ملاقات ہوئی، وہ اس طرح ہوئی کہ رستے میں جاتے ہوئے یہ مجھے ملا، تو مجھے مل کے کہنے لگا، اکبر بھائی آپ نے میرا ہاتھ دیکھا، آپ نے مجھے بہت کچھ صحیح بتایا، سب کچھ بتایا، لیکن اولاد کے بارے میں آپ نے بتایا نہیں ہے، تو میرے ہاتھ میں تو میرے تو ایک اولاد ہے، تو یہ کس طرح ہوگی؟ میں نے کہا جی یہ تو میں نہیں بتا سکتا کس طرح ہوگی، کیونکہ آپ کی بیوی کا ہاتھ تو میں نے نہیں دیکھا، آپ کا ہاتھ میں نے دیکھا، اس میں تو اولاد کی علامت نہیں ہے۔ اور کیا آپ نے کوئی علاج وغیرہ کرایا؟ بولا نہیں، علاج نہیں کروایا۔ تو میں نے کہا پھر اولاد کیسے ہو گئی؟ جب علاج نہیں کروایا، آپ کے ہاتھ میں یہ علامت ہے، تو اولاد کیسے ہو گئی؟ اس نے کہا ایسا ہوا کہ 6 ماہ 7 ماہ پہلے 6-7 ماہ پہلے میری بیوی جو ہے وہ اپنے میکے چلی گئی، روٹ کر میکے چلی گئی، اور وہاں کافی منت سماجت اور یہ کچھ ہوتا رہا، لیکن 1.5 سال تک وہ نہیں آئی۔ بعد میں مجھے پتہ چلا کہ اس کے یہاں ایک اولاد ہوئی ہے۔ تو میں اپنی اولاد کو دیکھنے گیا اور جا کے معافی تلافی ہوئی، اس کے بعد میں اپنی بیگم کو لے کر آیا۔ تو میں نے کہا اگر آپ مجھے اپنی بیگم سے ملا دیں تو یہ معاملہ حل ہو سکتا ہے کہ کیا ہے۔ تو میرے ذہن میں تو یہ آ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ کسی اور سے کوئی لنک یا کسی اور سے کوئی تعلق یا کچھ اور ایسا ہو جس کی وجہ سے اولاد ہے، کیونکہ ان کے ہاتھ میں تو اولاد کی علامت نظر نہیں آتی، اور یا اگر علاج کرایا تو اس کے بارے میں کچھ کہہ نہیں سکتے۔ تو پھر وہ مجھے لے کر اپنی بیوی کے پاس چلا گیا۔ جب میں نے اس کی بیوی کے ہاتھ میں دیکھا تو اس کے ہاتھ میں اولاد کی علامتیں تھیں، لیکن ان کے ہاتھ میں نہیں تھی۔ تو میں نے ان سے کہا کہ ان کے نصیب میں تو اولاد نہیں ہے۔ تو وہ جو اس کی بیوی تھی وہ مجھے دیکھ کر بہت پریشان ہو گئی، اور اس نے مجھے آنکھوں میں کچھ اشارہ کیا کہ آپ ذرا رکیں۔ تو اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ جا کے تم دودھ لے آؤ، ان کے لیے چائے بنائے اچھی سی۔ تو شوہر دودھ لینے گیا تو اس نے مجھے کہا کہ واقعی یہ جو اولاد ہے یہ میری نہیں ہے۔ میں نے اپنے شوہر کو یہی بتایا کہ میری اولاد ہے، میری نہیں ہے۔ حالانکہ میرا شوہر بہت اچھا انسان ہے، میں اس کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، میں اس کے ساتھ چلنا چاہتی ہوں، کیونکہ اس سے اچھا شوہر مجھے دنیا میں دوسرا نہیں ملے گا۔ میری ساس، میری نند، میری بھانجیں جو ہیں وہ ساری مجھ سے لڑتی تھی کہ بے اولاد ہو، بانجھ ہو، یہ ہو وہ ہو، لیکن میرے شوہر میں فالٹ تھا، میں نے کسی کو نہیں بتایا کہ کیا ہے۔ ہوا یہ کہ میں جو اپنے ماں باپ کے گھر گئی ہوئی تھی، تو ہمارے گاؤں میں ایک شخص تھا جس کے 6 سے 7 اولادیں تھیں، اور اللہ نے اس کو یہ 8ویں اولاد دی۔ تو میں نے اس سے اپیل کی کہ خدا کے لیے یہ بچہ اگر آپ نہیں پال سکتے تو مجھے دے دیں۔ تو انہوں نے اللہ واسطے کہ یہ بچہ مجھے دے دیا، لیکن شوہر سے میں نے آج دن تک یہ بات چھپائی ہے کہ بچہ کہاں سے آیا۔ میں نے شوہر کو یہی کہا کہ تمہارا بچہ تھا، کہ اس کی والدہ کا منہ بند ہو، میری جو بھاوجیں ہیں ان کا منہ بند ہو، ٹھیک ہے، اور میری جو نندیں ہیں ان کا منہ بند ہو، ہمارے محلے یا رشتہ داروں کے منہ بند ہو، کیونکہ وہ بار بار مجھے تانے دیتے تھے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھا وہ واقعہ۔ تو اس کے بعد شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سلسلہ۔ سب سے پہلا جو سوال کیا ہے وہ ثنا نے کیا ہے، شادی کب ہوگی، اپنوں میں ہوگی یا غیروں میں ہوگی؟ شادی آپ کی غیروں میں ہوگی، اور شادی کامیاب رہے گی، زندگی اچھی گزرے گی۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے حسیب نے لاہور سے، پیسہ کب آئے گا اور اکثر بیمار رہتا ہوں۔ پیارے دوست، بیماری آپ کے ہاتھ میں صحت کی لکیر کو خاص اچھی نہیں ہے، زنجیردار لکیر ہے۔ ایسے لوگ کسی نہ کسی بیماری میں مبتلا رہتے ہیں، لیکن اچھے طریقے سے اگر علاج کروایا جائے تو آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے تنظیم رضا نے انڈیا سے، شادی کب ہوگی، زندگی کیسے گزرے گی؟ شادی آپ کی 2020 میں ہوگی، اور زندگی بہت اچھی گزرے گی، پیسہ آپ کے پاس بہت آئے گا۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے ہادیہ نے اسلام آباد سے، میری قسمت میں دولت ہے اور شادی کیسی رہے گی؟ شادی کامیاب رہے گی، دولت کے لیے آپ کو تھوڑی محنت کرنا پڑے گی، 2 یا 2.5 سال لگ سکتے ہیں، اس کے بعد آپ کے حالات بہتر ہوں گے۔ اگلا سوال کیا ہے کاشف نے کوئٹہ سے، میں کب امیر بنوں گا، میرے پاس دولت کب آئے گی؟ پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں دولت بہت زیادہ ہے، لیکن جو ہے نا اس کے لیے آپ کو کم از کم 2022 کا انتظار کرنا پڑے گا۔ 2022 کے بعد آپ کے حالات اچھے رہیں گے، اور کم از کم 10 سال تک بہت اچھے رہیں گے۔ اس کے بعد اگلا سوال کیا ہے صابر جمیل نے
डीजी खान से। मेरी शादी मोहब्बत की होगी क्योंकि मैं एक लड़की से बहुत मोहब्बत करता हूँ। प्यारे दोस्त, आप बिल्कुल मोहब्बत करते होंगे और करते भी हैं, लेकिन आपकी शादी पसंद की होने का कोई इम्कान नहीं है। आपकी शादी अरेंज मैरिज होगी। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।